खाना खाई खाना बैठी कुत्ता भी तो कहते रे अंत लाठी रे मारी साला कमरों में कमरे तोड़ दी साला सी कुत्ता के साला सी नहीं वो कुत्ता जी की साला जी कितना अच्छा रिश्ता साले का रिश्ता है। अब कुत्ता बिल्ली सब एक साला बना दो मिले। इसलिए मेरे बच्चों ये पैगाम था पर्दे का। तुम्हारी बीवी है अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, अपनी बीवी को रोको, अपनी बीवी को टोको, तुम देवर से पर्दा करो। जब देवर आए घर के अंदर दाखिल, हाँ यहाँ मजबूरी है, एक ही घर है, अब उसी घर में शौहर भी है देवर भी है, तो वहां देवर जब घर के अंदर दाखिल हो तो वो खनखार करके आए, गला साफ करके आए, ताकि भाभी पर्दा कर ले। भाभी हाँ पर्दा कर ले। और एक बात और, मैं आराम कर रहा था, हमारे अकाबिरीन उलमा बहुत बड़े आलिम दीन हजरत मौलाना अहमद हुसैन साहब, मुफ्ती अहमद हुसैन साहब दामद बरकातुहू बहुत अच्छी बात बता रहे थे कि निकाह से पहले लड़की को देखते हैं। देखे जी ना, देखे जी ये देखो, देखने की इजाजत एक मुफ्ती साहब ने ही बताया, देखने की इजाजत शरीयत ने अगर किसी को दी है तो वो लड़का को दिया है, यानी जिस लड़के की शादी है लड़की से वो एक झलक देख ले। क्या देख ले? झलक, झलक देख ले। झलक किसको कहते हैं? वो लड़की है बस देख, बस झलक भाग की बातचीत चल ले, अब गुलब्बा गला घूमो लड़की, अभी बातचीत चली है, लड़की का मोबाइल नंबर आ गया लड़के के पास में, लड़का का मोबाइल नंबर लड़की के पास चला गया है, और कुर्बान जाओ पता ये चला कि ये लड़का लड़की को लेकर लाइन बाजार में घूम रहा है। यही है, वो अभी तुम्हारी बीवी नहीं है, वो अभी तुम्हारी शरीके हयात नहीं है, वो लड़की तुम्हारे लिए गैर महरम है। हाँ निकाह कर लो, निकाह कर लो, फिर तुम्हारी बीवी है, फिर उसे गुलबा घुमाओ, लाइन बाजार घुमाओ, बेलौरी घुमाओ, जहां मन वहां घुमाओ। एक लड़का रमजान के दिन में बोला हजरत एक बात पूछना था, हम पूछो, बोला कि हो हम रोजा छी तो मोगी आई लव यू बोलबो, कहना कहना तोरा खुजली बैगन उसकी आई लव यू बोलेगा। अरे बोलो, किसने मना किया? लेकिन आखिरी की चलना चाहिए, राती बोलिए। मेरे बच्चों, मैंने जो बताया है पर्दे का एहतमाम करना, अपनी नजरों को, अल्लाह का कुरान कहता है ऐ मुसलमानों मोमिनों जब रास्ते में चलो अपनी निगाहों को नीची रखो, अपनी निगाहों को नीची रखो। किसी की बहू को नहीं देखना है, किसी की बीवी को नहीं देखनी है, किसी की बहन को नहीं देखनी है, किसी की माँ को नहीं देखनी है, अपनी नजरों को पाक रखो। इंशाअल्लाह तुम्हारे घर में बहू बेटी तुम्हारे बहनें पाक रहेंगी। इंशाअल्लाह अमल करोगे? अरे इंशाअल्लाह अमल करोगे मेरे बच्चों? इंशाअल्लाह बदनिकाही से बच्चे का हाथ उठाओ, इंशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ, बस ये पैगाम देना था जो मैंने आपको दिया है। साथ ही साथ बच्चियों का मदरसा है, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। देखिए एक बात याद रखिएगा, अल्लाह तबारक व तआला ने औरत को पैदा किया जन्नत में। कहाँ पैदा किया? जन्नत में पैदा किया। अच्छा, बड़ा ऊंचा मकाम है, औरतों का बड़ा आला मकाम है। माँ के कदमों के नीचे जन्नत है, माँ के कदमों के नीचे जन्नत है। और अल्लाह के रसूल ने इरशाद फरमाया तुम में सबसे अच्छा वो है जो अपनी बीवी के साथ अच्छा सलूक करता हो। औरतों के साथ जुल्म मत करो। अल्लाह के रसूल ने आखिरी खुतबे में इरशाद फरमाया था, लोगों औरतों के साथ जुल्म मत करना, औरतों के साथ अच्छा सलूक करना, औरतों के साथ अच्छा बर्ताव करना। कुर्बान जाओ, बार बार आप जोर दे रहे थे औरतों के बारे में कि हरगिज औरतों के ऊपर में जुल्म ना हो। यहाँ तो बाज लोग अपनी बीवियों को मारते हैं, अल्लाहु अकबर कबीरा वल्हम्दुलिल्लाहि कसीरा व सुब्हानल्लाहि बुकरतम वसीला। एक आदमी ने एक आदमी से पूछा, ए दादा हो दी मोगी छा हमरा, ओह दोनों जने पेरी रख दिल हमरा की रंग संभाल ली। बोले सुने आसान तरीका है। बोले की तरीका? बोले मोकला 5 6। बोले हाँ अच्छा है। बोला ओकर पेंठी बनावे।
5 पेंठी पहनवा, 5 पेंठी साया मारा, दोनों ठीक भाई भी। मारने का हुक्म नहीं है। और कुर्बान जाओ, औरतों के ऊपर में हाथ मत उठाओ, औरतों के ऊपर में जुल्म ना करो। अल्लाह की बारगाह में इसका जवाब देना होगा। जुल्म ना करो, जुल्म ना करो। अल्लाहु अकबर कबीरा। रब्बे कदीर की बारगाह में दुआ, इसका हिसाब व किताब देना होगा। दुनिया में अगर किसी ने किसी को गाली दिया है, अल्लाह की बारगाह में इसका भी हिसाब व किताब होगा। हजरत मौलाना हजरत कारी तसव्वुर साहब के मदरसे में ये हमारी बेटियां पढ़ रही है, ये हमारी बच्चियां पढ़ रही है। कुर्बान जाओ, मैं तो दुआ गवा हूँ कि अल्लाह इन बच्चियों को हाफिजा बना दे, आलिमा बना दे। आमीन बोले अल्हम्दुलिल्लाह। अपनी बच्चियों को तालीम दो। एक बात याद रखिएगा, और कुर्बान जाओ, अल्लाह के रसूल ने इरशाद फरमाया, तलबुल इल्म फरीदतुन अला कुल्ली मुस्लिमतिन मुस्लिमा। इल्म का तलब करना हर एक मुसलमान औरत और मर्द दोनों पर फर्ज है। सिर्फ बेटे को पढ़ा लेने से नहीं होगा। हम अपने बेटे को दारुल उलूम भेजकर पढ़ाए, हम अपने बेटे को नदवा में पढ़ाए, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। अपनी बेटियों को भी हम क्या कहते हैं मदरसतुल बनात में डालकर हम उसे भी हाफिजा बनाएंगे, हम उसे भी आलिमा बनाएंगे। इसलिए अगर बेटा नियमत है तो बेटी भी नियमत है। लेकिन एक मुसलमानों, नौजवानों, एक बात याद रखो, बेटा नियमत है लेकिन बेटी नियमत भी है, बेटी बरहमत भी है, बेटी बरकत भी है। बेटी नेमत भी है, बेटी रहमत भी है, बेटी बरकत भी है। बेटी क्या है? अरे बोलो भाई, बेटी क्या है? बरकत है, नेमत है, रहमत है, बरकत है। अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया, जिस घर में सबसे पहले बेटी की विलादत हो जाए, पैदाइश हो जाए, अल्लाह उस घर के अंदर में 10 गुना रोजी में बरकत अता फरमा देता है। जिस घर में सबसे पहले बेटी पैदा हो, अल्लाह 10 गुना रोजी बढ़ा देता है कि मैंने इस घर में बेटी पैदा किया है। मुसलमानों, नौजवानों, अपनी बच्चियों से मोहब्बत करो, अपनी बेटियों के बच्चों के साथ अच्छा सलूक करो। जिस नजर से अपने बेटे को देखते हो, जिस मोहब्बत के साथ अपने बेटे को देखते हो, उसी नजर के साथ अपनी बेटियों को भी देखो। अगर एक सामान अपनी बेटी के बेटे के लिए लाया हो तो वही सामान बेटी के लिए भी लाओ। लेकिन यहाँ नहीं होता है, या नहीं होता। अगर 5 बेटी के बाद एक बेटा अगर हुआ, आहा मुन्ना गेले पूर्णिया, अब बेटी 5टा बेटी थी, एक मुन्ना, तो 5 बेटी के लिए लिखी 2 टका वाला पापड़ 5 पैकेट, अब मुन्ना के लिए लिखी रसगुल्ला। ये ना इंसाफी ना करो, ये हक ना मारो। आहा, पहली आवाज अरब के अंदर में जो गूंजी वहां मीना खिलाल की थी, लोगों मक्का वालों सुनो, बेटियों को जिंदा दफन मत करो, बेटियों को दरगोर मत करो, बेटियों से नफरत ना करो। ये मेरी बेटी फातिमा मेरे जिगर का टुकड़ा है। और कुर्बान जाओ, अल्लाह ने अपने महबूब को कुर्बान जाओ 4 बेटियां अता फरमाए। अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मदुर रसूलुल्लाह, सारे लोग बोलो सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। अपनी बेटी सैयदा ज़ैनब रज़ियल्लाहु तआला अन्हा जब इस दुनिया के अंदर में तशरीफ लाई, मक्के के अंदर में उस वक्त पैदा हुई जब लोग बेटी को पसंद नहीं करते। अच्छा, इसकी वजह क्या थी कि लोग बेटी को पसंद नहीं करता थे। बेटी होती थी उसको दफन कर देता, कब्रिस्तान गया दफन कर दिया, मैदान गया दफन कर दिया, रेगिस्तान गया कब्र खोदी दफन कर दिया। बेटी नहीं चाहिए। क्यों? ओहो, इसकी वजह यही थी कि ये बेटी, ये मेरी बच्ची बड़ी होगी और किसी से शादी करानी होगी, कोई मेरा दामाद बनेगा, कोई मुझे अकड़ दिखाएगा, कोई मुझे आंख दिखाएगा, मैं इसे बर्दाश्त नहीं कर सकता, इसलिए ना ये जिंदा रहेगी ना कोई मेरा दामाद बनेगा। आमीना के लाल जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया के अंदर में तशरीफ लाए और आपने लोगों को मना किया कि लोगों, जिस तरीके से बेटा अल्लाह की नेमत है उसी तरीके से बेटी भी अल्लाह की नेमत है। और कुर्बान जाओ, जिस तरीके से तुम अपने बेटों से मोहब्बत करते हो उसी तरीके से अपनी बेटियों से भी मोहब्बत करो। वो भी अल्लाह की मखलूक है, ये भी अल्लाह की मखलूक है, वो अल्लाह का बंदा है, ये अल्लाह की बंदी है। और कुर्बान जाओ, लोगों को अल्लाह के रसूल जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पैगाम दिया है। एक बात और बताता चलूं, अपनी बेटियों का हक मत मारना मुसलमानों। अच्छा, एक बेटा है एक बेटी है, मैंने कह दिया एक बेटा है एक बेटी है, या एक बेटा है 4 बेटी है। गुलबाग में एक दुकान है, अब बताइए ये दुकान किसको मिलेगी? बेटा को
हाँ भाई बेटा को देंगे, हाँ? एक लोटा है बेटा, एक लोटा चिराग है। गुलब्बा की दुकान कौन लेगा? बोले मंगरूली थी। बाकी ये बेटियां कहां जाएंगी? ये बेटियां किसकी औलाद है? बेटा आपकी औलाद है, ये बेटी किसकी औलाद है? कुर्बान जाओ। अल्लाह अकबर कबीरा। तो पता ये चला कि उस दुकान में जहां बेटे का आधा हक है, वहीं पर बेटी का भी हक है। उसमें से बेटी को भी दो, उसमें से बेटी का भी हक है। किसी का हक ना मारो, किसी का हक मत दबाओ। और सुनो नौजवानों, अगर तुम्हारी बहन बाप मर गया है, जमीन है, जायदाद है, बीटो बारी है, अपनी बहन को भी हिस्सा दो। बहन का हिस्सा खा के मर जाओगे, अल्लाह को क्या जवाब दोगे? कुर्बान जाओ। बहन का हिस्सा खाकर मत मरो, किसी का हिस्सा दबा कर मत मरो। अल्लाह अकबर कबीरा। इंशाअल्लाह औरतों के साथ अच्छा सलूक करेंगे। अपने हाथों को उठाए इंशाअल्लाह। अपने बच्चियों के साथ अच्छा सलूक करेंगे। जहां पर बेटे को पढ़ाना है, वहां पर पहली फुर्सत में अपनी बेटियों को भी पढ़ाना है। औरतों के साथ जुल्म नहीं करना है, औरतों के साथ जुल्म नहीं करना है, औरतों के साथ अच्छा सलूक करना है। औरत चाहे जिस शक्ल में हो, माँ है उनकी खिदमत करनी है, बेटी है उनकी अच्छी तरबियत करनी है, बीवी है उनके साथ अच्छा सलूक करना है। और जहां तक अच्छा खाला, देखिए खाला का क्या मकाम है। कुर्बान जाओ मुसलमानों। एक सहाबी ने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह मैं जिहाद में जाना चाहता हूँ, मैं जिहाद में जाना चाहता हूँ। अल्लाह के रसूल ने इरशाद फरमाया, तुम्हारी माँ जिंदा है? कहा गया रसूल अल्लाह मेरी माँ इंतकाल कर गई है। तो अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया, तुम्हारी खाला है? कहा गया रसूल अल्लाह खाला है। तो अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया, जा खाला की खिदमत कर, अल्लाह तुम्हें जिहाद करने का सवाब अता फरमाए। आज हम लोग अपनी खाला को भूले बैठे। हमें इस्लाम ये नहीं सिखाता है। हाँ, दुनिया में औरतों की इज्जत नहीं रही, दुनिया में औरतों की इज्जत नहीं रही, बेफातिमा से अब कोई औरत नहीं रही, बेफातिमा से अब कोई औरत नहीं रही। इसलिए बेटी हो उसके हक अदा करना। माँ बीवी है अल्हम्दुलिल्लाह उनके साथ अच्छा सलूक करना है। खाला है उनकी खिदमत करनी, उनके साथ अच्छा सलूक करना है। बहन है उसका हक है अल्हम्दुलिल्लाह बहन के हक अदा करना है। मुअज़्ज़ज़ सामिईन किराम, जलसा सुनना बहुत बड़ी बात नहीं है। अमल अगर आपने कर ली अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, तो आपका आना, आपका बैठना, आपका सुनना, जलसे वाले का जलसा सजाना और मुक़र्रिर का बोलना अल्हम्दुलिल्लाह सब के सब कबूल ही कबूल है। साथ ही साथ कुरान, कम से कम अपने बच्चे को कुरान पढ़ाओ। माशाअल्लाह। बताओ अपनी पर्ची है। अल्हम्दुलिल्लाह। आप में क्या बताऊं, देखिए मौजू थोड़ा बदल रहा है। मस्जिद अल्लाह का घर है, अल्लाह का घर है। अरे बोलो भाई। मदरसा रसूलुल्लाह का घर है, मदरसा रसूलुल्लाह का घर है। ये मदरसा अर्श से ट्रांसफर हुआ आलिम अरवाह में। अल्लाह ने सारी मखलूक को जमा कर वो जो पहला खिताब फरमाया, वो मदरसा वहां से उतरा दारे अरकम में, दारे अरकम से वो मदरसा ट्रांसफर हुआ गारे हेरा, गारे हेरा से मदरसा ट्रांसफर होकर मदीना पहुंचा। मस्जिद नबवी की जब बुनियाद रखी गई तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक कोने में मदरसा कायम किया। अब वो मदरसा मदीना सेंटर बना, वहां से ये मदरसा पूरी दुनिया के अंदर में अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह ये मदरसा फैला हुआ है। और हर गांव के अंदर में मकतब है, मदरसा है। मैं तो चाहता हूँ, मैं तो कहता हूँ कि हर मोहल्ले में कम से कम 2-2 मदरसे, 2-2 मकतब होनी चाहिए। जहां पर बेटों लड़कों का मदरसा है, वहां पर लड़कियों की मदरसा होनी चाहिए।
انشاءاللہ ہونی چاہیے نا. ارے بنائیں گے انشاءاللہ. کتنے لوگ تیار؟ ہاتھ اٹھائیے انشاءاللہ. میں دیکھنا چاہتا ہوں. الحمدللہ ماشاءاللہ سارے لوگ تیار ہیں. ایک بات اور یاد رکھیے گا, بہت تیزی کے ساتھ میری گفتگو مکمل ہوگی. یہ مدرسہ خدیجۃ الکبریٰ للبنات میں, ٹھیک ہے میری بیٹی نہیں ہے, میری بیٹی نہیں ہے, میرا گھر اکوا نہیں, میرا گھر برسونی ہے, اکوا کے ہم نہیں ہیں, ہم چندہ کہہ دیں گے. لیکن سنو, بیٹی کسی کی بھی ہو, ایک جنگ کے موقع پر حاتم طائی کی بیٹی قید ہو کر مدینہ آئی, اور قربان جاؤ بچی کے سر پہ دوپٹہ نہیں ہے, تو اللہ کے رسول کی نظر پڑ گئی کہ بچی کے سر پہ دوپٹہ نہیں, خالی سر ہے, اچھا نہیں لگ رہا ہے. آپ نے نظریں پھیر لی اور اپنے کندھے سے کالی کملی کو اتارا, چادر کو اتارا, ایک صحابی کو دیا کہ یا صحابی کو دیا کہ جاؤ اس بچی کے سر پہ یہ چادر رکھ دو, او بچی کا سر خالی ہے. اور قربان جاؤ وہ صحابی کہتا ہے یا رسول اللہ وہ تو کافرہ ہے, او کافر کی بیٹی ہے, کافرہ ہے. قربان جاؤ اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا, او میرے صحابی بیٹی کسی کی بھی ہو, بیٹی بیٹی ہوتی, بیٹی کسی کی بھی ہو, بیٹی ہندو کی ہو, بیٹی یہودی کی بھی ہو, بیٹی نصرانی کی ہو, بیٹی مسلمان کی ہو, بیٹی کسی کی بھی ہو, بیٹی بیٹی ہوتی ہے. یہ مدرسہ خدیجۃ الکبریٰ للبنات میں پڑھنے والی, ہاں ٹھیک ہے ہماری بیٹی نہیں ہے لیکن میرے بھائی کی بیٹی تو ہے, ایک اکوا میں رہنے والے مسلمان کی بیٹی تو ہے, اور قربان جاؤ قرب و جوار کی رہنے والا ہمارا بھائی کی بیٹی تو پڑھتی ہے. الحمدللہ ثم الحمدللہ. اس مدرسے میں میرا بھی تعاون ہونا چاہیے, اس مدرسے میں میری بھی مدد ہونی چاہیے. الحمدللہ ثم الحمدللہ. ہم زیادہ نہیں, کچھ لوگ کم از کم 10 آدمی جڑ جائے میرے بھائی, ہم زیادہ نہیں مانگیں گے, 1500 روپے دینے والے انشاءاللہ الحمدللہ. یہ پیسہ ضائع نہیں ہوگا. اچھا وہ لوگ آ جائیں گے جس کے گھر میں بیمار علاج کرتے کرتے تھک گئے, صدقہ سمجھ کر الحمدللہ 1500 روپے اس مدرسے کے اندر میں دے دینا ہے, اپنے ماں باپ کے نام پر, اپنے دادا دادی نانا نانی کے نام پر انشاءاللہ الحمدللہ. ہے کوئی ایسا پہلا نوجوان جو 1500 روپیہ آ جائے بیٹا آج الحمدللہ. دیکھیں پہلا نوجوان تیار ہوا ہے, 1500 روپیہ دینے والا ہے الحمدللہ, آ جائے بھائی. دیکھیے الحمدللہ ثم الحمدللہ. یہ اکوا کی سرزمین ہے. ایک نوجوان پیچھے سے بھی اٹھا ہے, ہم زیادہ آپ سے نہیں مانگ رہے, 1500 روپیہ کوئی بڑی رقم نہیں ہے نوجوانوں. یہ پورنیہ گلاباد میں بھوک لگے گی, ہوٹل میں داخل ہو جاؤ گے, کھانا کھا لو گے, چائے پیو گے, گٹکا کھا کے تھوک دو گے, 500 روپیہ ختم ہو جائے گا. لیکن قسم خدا کی آج اس مدرسے میں دے دو گے, یہ پیسہ اللہ کے بینک میں جمع ہو جائے گا. اللہ اس کا بدلہ یہاں بھی دے گا, آخرت میں بھی عطا فرمائے. محمد کبیر, ہاں دے دی حضرت. وہ کاغذ قلم لکھیے, کاغذ قلم کب نہ ہوگا. آؤ بھائی آ جاؤ, 1500 والے آ جاؤ بھائی, 1500 والے ہیں اور کوئی ہیں؟ اتنا بڑا مجمع ہے, ایک سے ایک پیسے والے بیٹھے, آ جاؤ آ جاؤ. دیکھیے جو دینے والا ہے وہ دے گا, جو دینے والا ہے وہ دے گا, جو دینے والا نہیں ہے یہ تقریر سنائیے مت, یہ تقریر کھلا کے الٹا دیے, 1 ٹکا نہیں دے گا. محمد عنایت صاحب الحمدللہ. دیکھیے یہ ہمارے بھائی جناب محمد عنایت صاحب اکوا الحمدللہ. یہ 500 روپے عنایت بھائی نے دیے ہیں الحمدللہ. 1000 روپے دیے ہیں عنایت بھائی. یہ دیکھیے ایک نوجوان 1000 روپے الحمدللہ الحمدللہ. اور کوئی بھائی میرا ہے بھائی, چائے والے بیٹھ جائیے, آپ جہاں جگہ ملے بیٹھ جائیے الحمدللہ. سب جلسہ سنے گا, آپ جلسہ نہیں سنیے گا, بیٹھ جاؤ. اور کوئی ہے 1500 والے الحمدللہ, 1500 والے دینے والے اور کوئی ہیں؟ کچھ نوجوان تیار ہو جائے انشاءاللہ. حالانکہ ہاسٹل نہیں ہے لیکن اب انشاءاللہ ہاسٹل یہاں پر چالو ہو جائے گا, بچیوں کا ہاسٹل چلے گا الحمدللہ ثم الحمدللہ. اور کوئی ہے نوجوان بھائی 1500 روپے دینے والا؟ دیکھو نقد ہے, نقد دے دو, نقد نہیں انشاءاللہ فون پے کر دو, گوگل پے ہے گوگل پے کر دو الحمدللہ ثم الحمدللہ. اچھا یہ بھی آفر ہے, اگر آج پاس میں نہیں ہے تو اپنا نام لکھا دیے, کل لا کر حضرت کے حوالے کر دیے گا, قاری تصور صاحب کے حوالے کر دیے گا. نوجوانوں یہ 1500 روپے سے تم غریب نہیں ہو جاؤ گے, لیکن یہ 1500 روپے آپ یہ مدرسہ خدیجۃ الکبریٰ للبنات میں دے دو گے, اس مدرسے کا بھلا ہو جائے گا, اللہ تیرا بھلا کر دے گا. ماشاءاللہ. یہ دیکھیے جناب محمد رضوان صاحب الحمدللہ, انہوں نے 500 روپے دان کیا ہے. اللہ ان دان کو قبول کرے نو الحمدللہ. یہ جتنے لوگوں نے اللہ 500 روپے 1000 روپے دیے ہیں, اللہ سب کے دینے کو قبول فرما لے. اللہ سب کے ماں باپ کو کربڑ کربا جنت الفردوس میں اعلیٰ سلام مقام عطا فرما دے. آمین بولے الحمدللہ ماشاءاللہ الحمدللہ. اور کوئی نوجوان ہے 1500 روپے دینے والا؟ یہ دیکھیے ایک نوجوان اور آیا ماشاءاللہ. یہ دیکھیے ایک نوجوان اور آ رہا, آنے دیجیے. دیکھیے جو دینے والا وہ دے گا الحمدللہ, اس میں کوئی بڑی بات نہیں ہے. ہاں پاس میں ہے دے دیجیے, نہیں ہے تو مجبوری ہے.
کوئی زبردستی بھی نہیں ہے کہ آپ کو دینا ہی ہے. الحمدللہ کل بھی لا کے دے سکتے ہیں ہم حافظ صاحب قاری صاحب کو. دیکھو اللہ کہتا ہے میں نے تمہیں مال دیا, دولت دیا, میرے راستے میں خرچ کرو. تم خرچ کرتے رہو گے, ہم تمہیں دیتے رہیں گے. اگر تم روک لو گے تو ہم بھی روک لیں گے. اللہ کبھی دے کے آزماتا ہے, اللہ کبھی لے کے آزماتا ہے. اور ایک بات یاد رکھیے, جو اللہ کے راستے میں خرچ نہیں کرتا, جو دین کے کاموں میں خرچ نہیں کرتا, جو مسجد مدرسہ میں چندہ نہیں دیتا ہے, جو نیک عمل نہیں کرتا ہے, اللہ اس کو ڈاکٹر کے یہاں بھیجتا ہے. کہاں بھیجی بولا؟ اللہ بلا مصیبت پریشانی خالی بیماری, اللہ اس کو ڈاکٹر کے یہاں بھیج دیتا ہے, اور ڈاکٹر اس کو اللہ کے یہاں بھیج دیتا ہے. بولے جا جھمیلے ختم ہے. اس لیے نوجوانوں, کبھی اللہ دے کے آزماتا ہے, کبھی اللہ لے کے آزماتا ہے. یہ 1500 روپے سے الحمدللہ کچھ جانے والا نہیں ہے. الحمدللہ. اچھا وہ لوگ بھی آ جائیں. دیکھیے ایک نوجوان اور اٹھا, آ جا بیٹا, آ جا, ماشاءاللہ. وہ لوگ بھی آ جائیں جو 100 200 300 400 500 100 روپیہ, کم سے کم 100 روپیہ دینا چاہتا ہو. الحمدللہ ہم تو چاہتے ہیں کم از کم 100 روپیہ اگر آپ کا آ جائے میرے بھائی. یہ 100 روپے کون سی بڑی رقم ہے میرے بچوں, کون سی بڑی رقم ہے. الحمدللہ کیا یہ 100 روپے دینے کے بعد تم غریب ہو جاؤ گے؟ نہیں. الحمدللہ 100 200 روپے لے کر کے اپنے اپنے ہاتھوں میں آؤ, دے دیکھتے کتنے لوگ تیار ہو رہے ہیں انشاءاللہ. اے بڑے بچوں کو اپنے صاحب ایمان بناؤ, قرآن پڑھاؤ, قرآن پڑھاؤ. بچوں کو اپنے صاحب ایمان بناؤ, قرآن پڑھاؤ, قرآن پڑھاؤ. سرکار کی سیرت پہ ذرا ان کو چلاؤ, قرآن پڑھاؤ, قرآن پڑھاؤ. ماشاءاللہ الحمدللہ ثم الحمدللہ. اے بابو کچھ بچے چادر رومال لے کر گھوم جائیں. دیکھیے ابھی آپ لوگ جانے کا فضا مت بنائیے گا. میرے بعد بھی بڑے بڑے جید عالم دین تشریف فرما ہے. علماء کا چہرہ دیکھنا بھی ثواب ہے. الحمدللہ ان کی تقریر سن کر کے مجلس میں اختتام پر دعا کر کے یہاں سے جائیے گا. بھائی چادر رومال لے کر کچھ بچے گھوم جا بھائی, جس کو 10 20 1 روپیہ 2 روپیہ دینا ہوگا چادر رومال میں دے دے گا. اچھا ہماری ماں بہنوں کے پنڈال میں بھی چادر رومال تھوڑا گھوموا دیے بابو. میری ماں بہنوں, تاریخ اسلام گواہ ہے, اس دین کے لیے سب سے پہلے مال کی قربانی عورت کے ساتھ میں دی ہے. میری ماں بہنوں, آپ اس کی بیٹی ہو, دل کھول کر اس مدرسے میں تعاون کرنا. انشاءاللہ اللہ تیری بیٹی کو بھی بیٹے کو بھی حافظ قرآن بنا دے گا. اللہ تیری بیٹیوں کو بھی عالمہ بنا دے گا. الحمدللہ ثم الحمدللہ. اے بھائی اے چادر رومال پکڑ لو بابو, کوئی پکڑ لو تھوڑا سا دیکھتے ہیں. ہے کوئی ہے وہی کمیٹی والوں میں سے کوئی نہیں ہے, اراکین جلسہ میں سے کوئی ہے؟ چادر رومال تھوڑا پکڑ لیے, گھوم جائیے. اللہ قبول, اللہ قبول فرمائے. بھائی گھوم جاؤ, بھائی چادر رومال لے کر گھوم جاؤ تھوڑا سا. نہیں ہے, کوئی نہیں ہے نا بھائی, پکڑ لو بھائی, شرم کی بات نہیں ہے. ارے اس میں شرم کی بات نہیں ہے. یہ قربان جاؤ, آپ بچیوں کے لیے اٹھے ہو, وہ بچیاں جو چٹائی پر بیٹھ کر اللہ کی قرآن پڑھتی ہے, الحمدللہ اللہ کے رسول کے گھر کے لیے اٹھے ہو آپ. اس میں شرم کی بات نہیں ہونی چاہیے. اے بابو آپ لوگ بھی چادر رومال پکڑ لیے تو میں چاہتا ہوں سب آدمی اس میں بڑھ چڑھ کے حصہ لے. میرا بھائی پاکٹ میں ہے تو دے دو, نہیں ہے اللہ معاف کرے گا, لیکن رکھ کر نہیں دینا یہ بخیلی ہے, اور بخیل کی دوستی اللہ سے نہیں ہو سکتی ہے. 10 20 50 100 جو آپ کے پاکٹ میں ہے, اور کیا کہتے ہیں کہ دے دیں, صدقہ کریں. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے دینے کو قبول فرما لے. اور ساتھ ہی ساتھ یا اللہ جن جن لوگوں نے دام دل میں سخن قدم تعاون کیا, اللہ سب کے دینے کو قبول فرمائے, اور اللہ سب کے حاضری کو قبول فرما, اللہ سب کے آنے کو قبول عطا فرما لے. انہی چند کلمات کے ساتھ میں اپنی گفتگو کو ہی ختم کرتا ہوں کہ خدا اگر جو چاہے تو دیدار ہوگا, خلوص و محبت کا اظہار ہوگا, رہی زندگی تو پھر ملاقات ہوگی, ہماری اور آپ کی کوئی بات ہوگی. وما آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بھائی چادر رومال لے کر گھوم رہے ہیں, الحمدللہ کچھ نہ کچھ چادر رومال کے اندر میں ڈالتے رہیے گا. ہماری ماں بہنوں کو پنڈال پر رضاکار لوگ چھوٹے چھوٹے بچوں کو چادر رومال لے کر بھیج دیں. پردے کا خیال رہے, کوئی نوجوان بڑے لوگوں کو نہ بھیجیں. ہماری ماں بہنیں جہاں تک ہو سکے دل کھول کر اس مدرسے کے اندر میں تعاون کرنا. انشاءاللہ اللہ تیرے بیٹے کو بھی حافظ قرآن بنا دے گا, اللہ تیری بیٹیوں کو بھی حافظہ بنا دے گا, اللہ تیرے بیٹوں کو بھی عالم بنائے گا.